कोरोना मजीद 31 जाने निकल गया। अमवात की तादाद 737 हो गई। मुल्क भर में वायरस से 34,336 अफराद मुतासर। गुज़श्ता 24 घंटों में अब तक के सबसे ज़्यादा 2,255 केसेस रिपोर्ट। पंजाब में 13,225, सिंध में 12,610, केपी में 5,021, बलोचिस्तान में 2,158, गिलगित बल्तिस्तान में 475 और आज़ाद कश्मीर में 88 केसेस रिपोर्ट। नहीं कहा कि ये लॉकडाउन अशराफिया ने करवाया। जो अशराफिया है, जो लॉकडाउन की बात करती है, उनके पास सस्टेन करने की कैपेसिटी है, लेकिन वो तबका जो है, वो डाउन ट्रोडन, वो पिसा हुआ तबका, उनके पास सस्टेन करने की कैपेसिटी नहीं है। वो भूखे मर जाएंगे। हमने लोगों को ट्विन चैलेंज है। एक चैलेंज है, हमने जान बचानी है कोरोना से, और दूसरा है, हमने जान बचानी है भूख और गुर्बत से। सिंध जाएंगे, लोहा मनवाएंगे, तैयारी कर लो, आ रहे हैं। सिंध ने ऐसा ऑर्डिनेंस पेश किया जिसका उसे इख्तियार ही नहीं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी सेनेट इजलास में पीपल्स पार्टी के खिलाफ फट पड़े। कहा, आप सिंध की बात मत करें, पूरा पाकिस्तान हमारा है। 18वीं तरमीम को दफन करना हुकूमत की पॉलिसी नहीं। वज़ीर आज़म ने नहीं कहा कि लॉकडाउन अशराफिया ने लगाया। लॉकडाउन बरकरार रखते तो 1,80,00,000 लोग बेरोजगार हो जाते। वज़ीर ख़ारजा सिम कार्ड से मुताल्लिक़ अल्फाज वापस लें या मुस्ताफ़ी हूँ। ऐसी बयानबाजी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। मैं ताउन का हाथ बढ़ा रहा हूँ और आप ऐसे बयान दे रहे हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को जवाब। कहा, हमारा बलोचिस्तान की हुकूक की बात करना क्या बलोचिस्तान कार्ड खेलना है? ऐसे बयानात से नुकसान होगा। ये वक्त सियासी लोहा मनवाने का नहीं। वज़ीर आज़म के लॉकडाउन पर बयानात कौम को तकसीम कर रहे हैं। अपोजिशन के खिलाफ नफरत पैदा की जा रही है। हुकूमत का कोरोना सूरत हाल पर मनफी रवैया रहा है। राजा ज़फरुल हक ने भी तनकीदी निश्तर चला दिए। कोरोना सूरत हाल पर वज़ीर आज़म कहाँ है? मुल्क कौन चला रहा है? शहरी रहमान का सवाल। कहा, SOPs के बगैर लॉकडाउन को खोल दिया गया। कैसा लॉकडाउन है? लोग ईद की शॉपिंग कर रहे हैं। हुकूमत 3 से 4 हफ्ते का मौसर लॉकडाउन करे। मौजूदा सूरत हाल में मौत और भूख की तकरार हो रही है। मुसद्दिक मलिक कहते हैं, इस लॉकडाउन का मतलब है जो बच गया वो मईशत चलाएगा। वफाक की अलामत इदारे में खड़े होकर इकाइयों पर हमले काबिल कबूल नहीं। वफाक अपने रवैये, बयानात और तकारीर से इकाइयों में तकसीम पैदा कर रहा है। वफाक ने इकाइयों से माँ जैसा सलूक करना था। नून लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह का शाह महमूद कुरैशी की तकरीर पर रद्द-ए-अमल। बोले, मौजूदा टोला रहम, वफा, इत्तेहाद, यकजहती जैसी सिफात से ही महरूम है। वफाक कोरोना की बजाय सुबह से लड़ रहा है। असम्बली इजलास में सियासी तकारीर वक्त का ज़िया है। ऐसे इजलास का क्या फ़ायदा कि एक अरकान इधर से सियासी तकरीर करता है तो दूसरा उधर से निश्तर चलाता है। फवाद चौधरी का ट्वीट। लिखा, सियासत करनी है तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें। अरकान को कोरोना सूरत हाल पर माहिरीन से ब्रीफिंग दिलवाने का मुतालबा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। 7 नुकाती एजेंडा मंजूर। इंतखाबी इस्लाहात पर मुश्तमिल रिपोर्ट की मंजूरी। रिपोर्ट में सेनेट इंतखाबात के तरीक़ेकार में तब्दीली की तजवीज़ दी गई। हतमी मंजूरी से कबल सियासी जमातों से मुशावरत का फैसला। इजलास में कोरोना वायरस की सूरत हाल पर भी गौर। ECC और तवानाई कमेटी के फैसलों की भी तौसीक। हुकूमती खबरें कौन लीक करता है? मामला काबीना में ज़ेर बहस आ गया। खबरें कब और कैसे बाहर निकली, इस पर काम हो रहा है। एक मुआविन खुसूसी का इजहार ख्याल। मामले पर आइंदा इजलास में फिर बात करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात आसिम सलीम बाजवा भरपूर हुकूमती मुहिम शुरू करने के लिए पुरआज़्म। वफाकी काबीना इजलास के अंदर की कहानी पब्लिक। लॉकडाउन खोलना ज़रूरी था, इसलिए खोला। कोरोना वायरस के फैलाव को भी कंट्रोल करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने काबीना इजलास में कहा कि एहतियाती तदाबीर सबकी तरजीह होनी चाहिए। कारोबारी सरगर्मियों पर भी तबादला ख्याल किया गया। काबीना इजलास के अंदर की कहानी के मुताबिक आज़म सबाती की इंतखाबी इस्लाहात रिपोर्ट पर काबीना को आधा घंटा ब्रीफिंग।
11ویں ترمیم بحیثیت کچھ نہیں، وہ آئین کا ایک حصہ ہے. یہ ساری کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ہیں، تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کے لیے اگر کسی بھی پارٹی کے پاس تعداد ہے تو وہ ہو جائے گی، اگر نہیں ہے تو نہیں ہوگی. پرائم منسٹر تو پورے ہماتن 24 گھنٹے جو ہے وہ اسی کورونا کے سلسلے میں اور باقی جو حکومتی کام ہے اس میں مصروف رہتے ہیں. وہ ضرور آئیں گے. وہ لوگ جنہوں نے کہ سیشن ریکوزیشن کیا، یہی لوگ چاہے وہ سینٹ میں ہوں یا نیشنل اسمبلی میں، وہی لوگ جو کہ اس وقت واویلا مچا رہے ہیں وہ بالکل نہیں آئیں گے، خود نہیں آئیں گے. آئینی ترمیم کے لیے کسی بھی پارٹی کے پاس تعداد پوری ہوئی ہو تو ضرور ہو جائے گی. وزیر اعظم قومی اسمبلی اجلاس میں شرکت کریں گے. وزیر اطلاع شبلی فراز کی پریس کانفرنس. کہا شہباز شریف خود اجلاس کی ریکوزیشن جمع کروا کر شریک نہیں ہوئے. صدر عارف الوی نے 10واں نیشنل فائنانس کمیشن تشکیل دے دیا. نیشنل فائنانس کمیشن 10 ارکان اور ایک آفیشل ایکسپرٹ پر مشتمل ہے. مشیر خزانہ چیئرمین ہوں گے. 4 صوبائی وزراء خزانہ کمیشن میں شامل. TORs بھی جاری. کمیشن صوبوں کے محاصل میں حصے اور ٹیکسز کے امور طے کرے گا. وفاقی صوبوں اور دیگر علاقوں کے وسائل بھی طے کیے جائیں گے. گندم خریداری کا 73% ہدف حاصل کر چکے. 91% باردانہ کاشتکاروں میں تقسیم کیا جا چکا. ہدف کے حصول تک خریداری جاری رہے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں غیر معمولی حالات میں فوڈ سیکیورٹی یقینی بنائیں گے. دوسری جانب عثمان بزدار نے صفائی کے نظام کی بہتری کے لیے چھوٹی گاڑیوں کے تقسیم کے تقریب سے خطاب میں کہا کہ پنجاب بھر میں صفائی کا نظام بہتر بنایا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب سے کاروباری شخصیات کی ملاقات. چیف منسٹر کورونا ریلیف فنڈ میں 50 لاکھ کا چیک پیش کیا گیا. عثمان بزدار نے مخیر حضرات کے احتیاط کو سراہا. کہا لاک ڈاؤن میں نرمی کی خلاف ورزی پر سخت کارروائی ہوگی. تاجروں کو SOPs پر مکمل عمل درآمد کی ہدایت. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے چینی سفیر ژاؤ جینگ کی ملاقات. DG ISPR کے مطابق باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال. وبائی صورتحال میں پاکستان کی اعانت پر آرمی چیف کا چینی سفیر سے اظہار تشکر. چینی سفیر کی طرف سے ہر فورم پر پاکستان کی حمایت جاری رکھنے کا اعادہ. چین سے 18 ٹن طبی آلات، ٹیسٹنگ اور حفاظتی سامان لے کر ایک اور طیارہ اسلام آباد پہنچ گیا. جہاز میں 46 ایکس رے مشینز شامل. مختلف اقسام کے 11,46,000 ماسک سامان کا حصہ ہیں. 7,60,000 RNA ایکسٹریکٹرز بھی اسلام آباد منتقل کیے گئے. ترجمان NDMA کہتے ہیں کہ 7 جہاز سامان لے کر بیجنگ سے اسلام آباد آ چکے ہیں. تین سینیٹرز کی کرونا ٹیسٹ رپورٹ مشتبہ نکل آئی. سینیٹر عابدہ عظیم، مولانا عطاء الرحمان، فدا محمد کو اجلاس میں شرکت سے روک دیا گیا. اجلاس میں ممبران کی نشستوں میں فاصلہ، سیٹ پر ماسک، گلوز اور سینیٹائزرز موجود. ینگ نرسز ایسوسی ایشن سندھ کی صوبے میں ہڑتال جاری. کراچی کے تمام اسپتالوں کی نرسز کا پریس کلب کے احتجاجی دھرنا. ہنگامی حالات میں ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس دینے، انتقامی کارروائیاں، جبری تبادلے روکنے کا مطالبہ. کورونا کی تباہ کاریاں. دنیا بھر میں 43,42,000 سے زائد متاثر. 2,92,000 سے زائد اموات ہو چکی ہیں. امریکہ میں ہلاکتیں 83,425 ہو گئیں. برطانیہ میں 32,000 سے زائد اموات. اٹلی 30,000. فرانس میں 26,000 سے زائد جانیں جا چکی. 16 لاکھ سے زائد لوگ صحت یاب ہو چکے ہیں. کراچی میں چکن ایک ہفتے میں 130 روپے کلو مہنگا ہو گیا. مرغی کے گوشت کی قیمت 360 روپے تک جا پہنچی. 214 روپے کلو بیچنے کے احکامات ہوا میں اڑا دیے گئے. شہر بھر میں کمشنر کراچی کی پرائس کمیٹیاں مکمل طور پر غیر فعال ہو گئیں. اور PCB نے کھلاڑیوں کے سینٹرل کانٹریکٹ کا فیصلہ ایک دن کے لیے مؤخر کر دیا. چیف سلیکٹر اور ہیڈ کوچ مصباح الحق نے کھلاڑیوں کی فہرست چیئرمین PCB کو بھجوا دی. تجاویز بھی پیش کی. چیئرمین PCB احسان مانی کی منظوری کے بعد بدھ کو سینٹرل کانٹریکٹ کی نئی لسٹ کا اعلان کر دیا جائے گا.